अस्सलाम वालेकुम। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन से मैं हूँ सारा जमान और मैं हूँ साकिबुल इस्लाम। सदर ट्रंप अमरीकी ज़राए अबलाग की रिपोर्टिंग पर बरहम। इस पर हम बात करेंगे कुछ ही देर में। आज के शो में और क्या कुछ शामिल है, देखते हैं उसकी एक झलक। ये है वॉइस ऑफ अमेरिका की पेशकश व्यू 360। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में जारी कार्रवाई वाशिंगटन में कैसे देखी जा रही है? शुरू करते हैं पाकिस्तान से, जहां सुप्रीम कोर्ट ने पानामा पेपर्स मामले पर ज्वाइंट इन्वेस्टिगेशन टीम की रिपोर्ट सामने आने के बाद वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान और उनके अहले खाना के खिलाफ करप्शन केस की समाअत कल तक मुलतवी कर दी है। इस बारे में मजीद बात करते हैं हम अयाज गुल से, जो बज़रिया फ़ोन हमारे साथ इस्लामाबाद से मौजूद है। अयाज, अस्सलाम वालेकुम, आपको मेरी आवाज़ आ रही है? जी, मैं आपको सुन सकता हूँ। जी, सबसे पहले तो ये बताइए कि आज जो समाअत हुई उसमें क्या पेशरफ्त हुई और इस जो आज आउटकम सामने आई है इसके बारे में इस्लामाबाद में क्या रद्द-ए-अमल है? देखिए, जो 3 रुकनी बेंच है, इम्प्लीमेंटेशन बेंच, जो पनामा केस के बाद बना था इस चीज को यकीनी बनाने के लिए कि जो भी जजमेंट आएगी उसकी इम्प्लीमेंटेशन को यकीनी बनाया जाए, तो आज उसकी पहली बाज़ाब्ता समाअत थी और जिसमें JIT की रिपोर्ट पेश होने के बाद उस पे जो फरीकैन को एतराज़ात थे या उनके अगर कोई दलाइल थे तो वो सुने गए हैं। और इस सिलसिले में आज जो तीनों दरख्वास्त गुजार थे, जैसे PTI इमरान खान की, शेख रशीद साहब जो हैं अवामी मुस्लिम लीग के सरबराह, और इसी तरह जमात इस्लामी, उनके वकला ने फौरी तौर पर अपने दलाइल भी मुकम्मल कर लिए, जिसके जवाब में जो शरीफ फैमिली और हुकूमत की तरफ से ख्वाजा हारिस जो वकील हैं उन्होंने अपने इब्तदाई दलाइल दिए हैं, जो कल भी जारी रहेंगे। जी, आज तो ये हो गया, अब कल की समाअत में क्या मुतवक्के है? कुछ बात आगे बढ़ेगी, और अगर बात आगे बढ़ेगी तो क्या इस हफ्ते में ये मामला हल होता नजर आ रहा है? बज़ाहिर ऐसा लगता है कि जो हुकूमत की टेक्निक है या जो उनके टैक्टिक्स हैं कि ये शायद मामला अभी कुछ दिन चलेगा, क्योंकि आज उन्होंने जो हुकूमती वकील थे उन्होंने JIT की तश्कील और उसकी कानूनी हैसियत को चैलेंज कर दिया है। इससे ये जाहिर होता है कि हुकूमती वकला अभी इस मूड में नहीं है कि वो JIT के अंदर जो उसकी तफसीलात और हकाइक जो सुप्रीम कोर्ट को पेश किए गए हैं वो अभी उस पर दलाइल देने की कोशिश नहीं कर रहे, बल्कि तकनीकी लिहाज से JIT की तश्कील को खुद उन्होंने चैलेंज कर दिया है कि ये एक गैर कानूनी बॉडी थी जिसने जो भी काम किया है वो अपने जो लिमिटेशंस थी उससे तजावुज करके किया है। सही अयाज, बहुत शुक्रिया, आपने हमें अपडेट्स दी ज्वाइंट इन्वेस्टिगेशन टीम की रिपोर्ट और उसके बारे में होने वाली आज समाअत की। थैंक यू सो मच। गुज़िश्ता साल अप्रैल के शुरू में वाशिंगटन में कायम एक सहाफती तंजीम इंटरनेशनल कंसोर्शियम ऑफ इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट ने पनामा की एक फर्म मोसेक फोंसेका की 1 करोड़ 15 लाख दस्तावेज पर 1 साल तहकीक के बाद पनामा पेपर्स के नाम से एक ऑनलाइन रिपोर्ट जारी की थी, जिसमें वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान और उनके बच्चों के नाम भी शामिल थे। इस वक्त हमारे साथ हैं वाशिंगटन के वुडरो विल्सन सेंटर के तजियाकार माइकल कुगलमैन। पाकिस्तान की सियासत में तूफान बर्पा करने वाले पनामा स्कैंडल को यहाँ वाशिंगटन में कैसे देखा जा रहा है, यही मौजू होगा हमारी आज की गुफ्तगू का। माइकल, वेलकम टू व्यू 360। सो द पनामा गेट स्कैंडल इज ह्यूज इन पाकिस्तान। व्हाट अबाउट द पॉलिसी सर्कल्स इन Washington? Are they observing it very closely? They are, in fact, because there's a big series of meetings happening this week in the White House to review the Pakistan policy. The hope is to come up with a new policy relatively soon. So there are a lot of meetings this week, which means that people are really paying attention to this situation more so than would have been the case a few weeks ago. So Washington के जो policy circles हैं उनमें बहुत तवज्जो दी जा रही है पाकिस्तान के पनामा गेट इशू को, क्योंकि आने वाले दिनों में यहाँ पे हाई लेवल मीटिंग्स होगी वाशिंगटन के व्हाइट हाउस में, जिसमें पाकिस्तान से मुतालिक ट्रंप इंतजामिया की पॉलिसी पर बात की जाएगी। तो पाकिस्तान की सूरत हाल इस वक्त वाशिंगटन में भी बहुत अहमियत रखती है। So political instability in Pakistan, how could this affect Pakistan-US relations at this point? Well, I think the Trump administration wants to deal with someone that it knows, so to speak. Nawaz Sharif has been in power for a few years, so if he were to go, that would not be good for an administration that's still trying to get a sense of how it wants to run its relations with Pakistan. At the end of the day, the Trump administration, as many other U.S. administrations, deals with the military when it comes down to it. When the biggest decisions have to be made, relations are very important in the sense that they occur with the military. But still, I think that in Washington, the hope is that
Nawaz Sharif will get through this major challenge to his political future. So वाशिंगटन में कम से कम ये तसलसल टूट जाएगा अगर पाकिस्तान में जिस तरह से सियासी गैर यकीनी या अदम इस्तेहकाम बढ़ता है और इसकी वजह से कोई बड़ी तब्दीली आती है, तो उससे यहाँ वाशिंगटन में, चूंकि जैसे हमने पहले भी बात की कि अमेरिका पाकिस्तान के हवाले से अपनी पॉलिसी पर गौर कर रहा है, तो अगर क़यादत में किसी किस्म की तब्दीली आती है तो वो जाहिर है कि यहाँ पे भी अफेक्ट करेगी। लेकिन अमेरिका माजी में भी पाकिस्तान में मिलिट्री लीडरशिप के साथ भी डील कर चुका है, तो कुगलमैन का ये कहना है कि अपने तौर पे ताल्लुकात तो जारी रहेंगे, लेकिन हाँ पॉलिसी के एतबार से एक तसलसल का जो मामला होता है उसमें खराबी आएगी। इज देयर अ सेंस ऑफ वरी इन वाशिंगटन डीसी अबाउट व्हाट कुड हैपन इन पाकिस्तान? I think so, given what you have in Pakistan, a country that's very volatile, there's always instability. So I think the last thing that many people want here is another challenge in Pakistan, another distraction with the political situation like this. So I think there is a fair amount of concern, but let's be realistic that this administration here in Washington is thinking about a variety of foreign policy challenges, and Pakistan, as serious as it is not as serious as some of these other things going around the world. So I think it's important to be realistic in that sense. So चूंकि पाकिस्तान में माजी में भी अदम इस्तेहकाम की सूरत हाल रही है सियासी एतबार से, इसलिए माइकल कुगलमैन का ये कहना है कि बहुत सरप्राइज नहीं होगा, यहाँ पे शॉकिंग डेवलपमेंट नहीं होगी वाशिंगटन डीसी के लिए अगर पाकिस्तान में कोई तब्दीली आती है। और दूसरी बात ये भी है कि बहरहाल पाकिस्तान की सूरत हाल दुनिया के बहुत से दूसरे मुल्कों के मुकाबले में बेहतर है, तो वाशिंगटन डीसी में परेशानी तो है इस बारे में कि पाकिस्तान में आगे क्या होता है, ये सूरत हाल क्या रुख इख्तियार करती है, लेकिन बहरहाल अगर रियलिस्टिक तरीके से हकीकत पसंदाना अंदाज से देखा जाए तो बहुत ज़्यादा परेशानी यहाँ पे नहीं है। What about the image of Pakistan? Has this whole event affected Pakistan's image negatively in Washington DC? It already has a very negative image, and it doesn't take much to make it even more negative. So I would argue that many on Capitol Hill that think that aid should be cut, and those around town that think that we should not have a deep relationship with Pakistan will say, well, look, here's another crisis, another corruption scandal. We really need to be careful and keep our distance from a country like this. But at the end of the day, as I say, Pakistan's image in this town was already quite negative. So, it wouldn't really take much to make it even worse, which I think is a shame, because I think that there are a number of positive things that have come out of Pakistan over the last few years, whether you talk about more economic growth or other things like that. So it's a shame, in a sense, that you have this crisis right now. माइकल कुगलमैन कहते हैं कि पाकिस्तान का इमेज चूंकि वाशिंगटन डीसी में पहले ही बहुत मस्बत नहीं है, इसलिए इस तरह की जो इन्वेस्टिगेशंस हो रही हैं इस वक्त पाकिस्तान में, उनकी वजह से इमेज मजीद ख़राब ही होगा, बेहतर नहीं होगा। अगरचे पाकिस्तान से बहुत सी अच्छी खबरें भी आती हैं, पाकिस्तान की मईशत बेहतर हुई है, तो उसके बावजूद जो लॉबी यहाँ पे, जो थिंक टैंक्स हैं यहाँ पे, जिनका ये ख्याल है कि पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात को मजीद सख्ती से देखा जाना चाहिए, उनको शायद मजीद तक़वियत मिले, जो कि माइकल कुगलमैन की नज़र में एक अफसोसनाक डेवलपमेंट होगी। Thank you so much, Michael. We really appreciate you coming to View 360 and giving us your insight. Really appreciate this. And now we'll go back to Saqib. थैंक यू सारा। और सियासी गहमा गहमी की बात हो रही है तो इस वक्त ये पाकिस्तान के मंजरनामे पर ही नहीं वाशिंगटन में भी जारी है, जहां गुज़श्ता साल के इंतखाबात में रूस की मुबैना मुदाखलत के बारे में जारी तहकीकात में नया मोड़ उस वक्त आया जब सदर ट्रंप के बेटे ने इंतखाबात से पहले एक रूसी वकील से मुलाकात का एतराफ़ किया और इस बारे में ईमेल पर होने वाली गुफ्तगू सोशल मीडिया पर आम कर दी। लेकिन सदर ट्रंप इस बारे में अमरीकी ज़राए इब्लाग़ की रिपोर्टिंग पर नाला नजर आ रहे हैं। मज़ीद तफसीलात लेते हैं कैपिटल हिल पर मौजूद नीलोफर मुग़ल से। तो नीलोफर, क्या कहना है सदर ट्रंप का और वाशिंगटन में इस पर क्या रद्द-ए-अमल है? जी साकिब, अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की ट्वीट से एक मरतबा फिर खबरों में है। उन्होंने गुज़िश्ता साल अमरीकी इंतखाबी मुहिम के दौरान अपने साहबजादे डोनाल्ड ट्रंप जूनियर और एक रूसी वकील के दरमियान मुलाकातों की खबरों से मुतालिक एक ट्वीट में कहा है कि अमरीकी मीडिया जमहूरियत को नुकसान पहुंचा रहा है और ये कि उनके बेटे के साथ नाइंसाफ़ी हो रही है। मज़ीद जानने के लिए देखते हैं ये रिपोर्ट। My son is a wonderful young man. He took a meeting with a Russian lawyer, not a government lawyer, but a Russian lawyer. लेकिन मालूम हुआ है कि रूसी इंटेलिजेंस से मुमकिन ताल्लुकात रखने वाले एक रूसी अमरीकी लॉबियस्ट ने जून 2016 की मीटिंग में शिरकत की थी और ट्रंप जूनियर के मुतनाज़ बयानात तफ्तीश मांगते हैं।
انہوں نے پہلے کہا کہ یہ ملاقات ہوئی ہی نہیں، پھر انہوں نے کہا یہ انتخابات سے متعلق تھی، پھر انہوں نے تسلیم کیا کہ یہ ہلری کلنٹن سے متعلق معلومات حاصل کرنے کے بارے میں تھی۔ اس کے علاوہ میٹنگ میں کون تھا انہوں نے ظاہر نہیں کیا، لہٰذا ہم کوئی بھی ایسی چیز تسلیم نہیں کر سکتے جو ڈونلڈ جونیئر یا صدر کہہ رہے ہیں۔ ڈونلڈ ٹرمپ جونیئر نے خود کہا ہے کہ ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا، اس کے باوجود اس میں سے کچھ بھی قانون کے خلاف نہیں ہوا۔ ٹرمپ کی قانونی ٹیم نے زور دیا ہے کہ صدر اپنے بیٹے کی اس ملاقات کے بارے میں جانتے تک نہیں۔ ٹرمپ جونیئر کو گزشتہ ہفتے سینٹ کی کمیٹی کے سامنے سماعت کے لیے بلایا گیا۔ دوسری جانب سینیٹر جان مکین کی غیر متوقع سرجری کے باعث ریپبلکنز کے ہیلتھ کیئر منصوبے پر ووٹنگ ایک بار پھر مؤخر ہو گئی ہے۔ ریپبلکنز کو متحدہ ڈیموکریٹس کی مخالفت میں ہر حال میں ہاں کے ووٹ درکار ہیں۔ نصف درجن ریپبلکنز اس ہفتے اس معاملے پر حمایت یا اختلاف کا اعلان کر سکتے ہیں، جب کانگریشنل بجٹ آفس اس منصوبے کے کوریج پر اثرات اور اخراجات کی تفصیلات جاری کرے گا۔ اور دوسری جانب واشنگٹن پوسٹ اور ABC نیوز کے ایک تازہ جائزے میں بتایا گیا ہے کہ صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی مقبولیت میں خاصی کمی آئی ہے، یعنی ان کی مقبولیت جو ہے اپنے عہدے صدارت کی پہلی مدت پہ گزشتہ صدور کے مقابلے میں انتہائی کم ہے۔ جی ثاقب۔ نیلوفر مغل ہمیں کیپٹل ہل سے واشنگٹن کے سیاسی منظرنامے کی اپڈیٹس دے رہی تھیں۔ تھینک یو نیلوفر۔ اور سوئٹزرلینڈ کے ٹینس سٹار راجر فیڈرر 8ویں مرتبہ ومبلڈن جیتنے والے پہلے کھلاڑی بن گئے ہیں۔ ان کے کیریئر کی ہائی لائٹس آپ پڑھ سکتے ہیں ہماری ویب سائٹ urduvoa.com پر، جہاں پاکستان سمیت دنیا بھر سے تازہ ترین خبریں اور بہت سے دلچسپ ویڈیوز اور فیچرز بھی موجود ہیں۔ اور اب دیکھتے ہیں ورلڈ ویو، جس میں شامل ہوتی ہیں دنیا کے مختلف حصوں میں ہونے والے کچھ اہم اور دلچسپ واقعات کی جھلکیاں۔ ترکی کے صدر طیب اردوان نے گزشتہ سال ہونے والی بغاوت کی کوشش کی مزاحمت میں ہلاک ہونے والے 250 افراد کی یادگار کی افتتاحی تقریب میں کہا ہے کہ ملک میں ایمرجنسی جاری رکھنے کا فیصلہ ملک کی سیکیورٹی کی مشاورتی ٹیم کرے گی۔ وینزویلا میں اپوزیشن کی جانب سے صدر نکولس مڈورو کے اختیارات کے حوالے سے کیے جانے والے غیر سرکاری ریفرنڈم میں 70 لاکھ سے زائد افراد نے حصہ لیا، جس میں 98% افراد نے صدر مڈورو کی حکومت کو غیر قانونی قرار دیے جانے کے حق میں ووٹ دیا۔ امریکی ریاست ایریزونا کے تفریحی مقام دریائے وردے میں سیلاب میں ڈوب کر 9 افراد ہلاک ہو گئے ہیں، جبکہ ایک 13 سالہ بچے کی تلاش اب بھی جاری ہے۔ حادثہ اس وقت پیش آیا جب لوگ تفریح کی غرض سے دریا میں تیر رہے تھے۔ دنیا بھر میں لفظوں کے بغیر جذبات کا اظہار کرنے والے ایموجیز کا عالمی دن منایا جا رہا ہے۔ اس دن کے حوالے سے دنیا کے مختلف ملکوں میں ہزاروں افراد نے ایک ساتھ ایموجیز کا بھیس بدل کر اکٹھے ہونے کا پہلا گینیز ریکارڈ بنا لیا۔ ابا جیسے کروڑوں لوگ جہاں ہر روز ایمانداری سے کام پر لگے ہوں، چاہے وہ دفتر میں ہوں یا کھیتوں میں، سڑکیں ہوں، بارڈرز، کھیل کا میدان یا کوئی انٹرنیشنل سٹیج، جب پاکستان کا نام روشن کرنے والوں کی کہانیاں کہنے کے لیے ہمارے پاس وقت کم پڑ جائے، جب پورا ملک ہی خود کو آگے لے جانے میں لگا ہو، تو پھر دنیا بھر میں اس کا پرسپشن مٹھی بھر لوگ کیوں بناتے ہیں؟ We are almost there, but not there yet. لگتا ہے تھوڑی محنت اور کرنی ہوگی ہمیں بھی۔ ویو 360 صرف آج نیوز پر۔ اقوام متحدہ کے مطابق اس سال کے پہلے 6 ماہ کے دوران افغانستان میں خودکش حملوں کے نتیجے میں 1,500 سے زیادہ افراد ہلاک، جبکہ 3,500 سے زائد زخمی ہو چکے ہیں۔ ان میں 40% افراد گھریلو ساخت کے بموں کے نتیجے میں ہلاک یا زخمی ہوئے ہیں۔ افغانستان میں اقوام متحدہ کے مشن کی قیادت کرنے والے تادامیچی یاماموتو نے کہا ہے کہ ایسے دھماکہ خیز مواد کا بے تحاشا استعمال انتہائی تشویشناک ہے اور اسے جلد ختم ہونا چاہیے۔ ادارے کے مطابق افغانستان میں گزشتہ 6 ماہ کے دوران ہونے والی 43% ہلاکتوں کے لیے طالبان اور 5% کے لیے داعش کے جنگجو ذمہ دار ہیں، جبکہ 19% ہلاکتوں کی ذمہ داری حکومت مخالف نامعلوم قوتوں پر عائد کی گئی ہے۔ اور دوسری جانب افغان طالبات کی روبوٹکس ٹیم کا واشنگٹن میں پرجوش استقبال کیا گیا۔ اس ٹیم کو ویزا دلانے کے لیے صدر ڈونلڈ ٹرمپ کو براہ راست مداخلت کرنا پڑی تھی۔ کابل میں امریکی سفارت خانہ ان کی ویزا درخواست 2 مرتبہ مسترد کر چکا تھا۔ واشنگٹن کے ڈیلس انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر ان کی آمد کے موقع پر ہماری ساتھی شہناز نفیس بھی موجود تھیں۔ آئیے دیکھتے ہیں ان کی رپورٹ۔
اور ہمارے ہفتہ وار سیگمنٹ میڈ ان پاکستان میں آج ہم آپ کی ملاقات کروا رہے ہیں ایک ایسے پاکستانی سے جس کے حوصلے کو معذوری بھی شکست نہ دے سکی۔ آصف پٹیل بینائی سے محروم ہونے کے باوجود ایک کامیاب مکینک ہیں۔ آئیے سنتے ہیں ان کی ہمت کی کہانی انہی کی زبانی۔ آنکھوں کا نور نہیں تو کیا ہوا، دماغ ہاتھ ہے نا۔ عظمت و ہمت کی مثال یہ ہے کراچی کا رہائشی 44 سالہ آصف پٹیل، جو بینائی سے محروم لیکن غیر معمولی صلاحیتوں سے مالا مال ہے۔ کلر تو اس کا پورا گاڑی کا چینج ہوا ہے، گیسکٹ وغیرہ جل گئی، ہیڈ کریک ہو گیا ہے، ہیڈ چینج کریں گے۔ ادھر یہ سلپ پہ نشان آیا ہوا ہے یار، فرسٹ کلاس کام کیا ہوا ہے پوری گاڑی پہ۔ کراچی کے علاقے لسبیلا میں ان کا اپنا ورک شاپ ہے۔ گاڑی میں کوئی بھی فالٹ پکڑنا آصف پٹیل کے لیے بائیں ہاتھ کا کام ہے۔ بچپن سے ہی کھلونے کھولنے اور پھر انہیں جوڑنا آصف پٹیل کا پسندیدہ مشغلہ تھا۔ ہم نے ان سے پوچھا آپ گاڑی کے انجن میں خرابی کیسے ڈھونڈ لیتے ہیں؟ فالٹ ڈائگنوز کرنا یہ ہوتا ہے گاڑی کی ڈرائیو کر کے اور اس کے آواز کو سن کے نا، باقی اگر نظر سے کوئی دیکھ کے بولے تو وہ بیکار بات ہے۔ آپ اس کو دیکھ کر گاڑی کا فالٹ ڈائگنوز نہیں کر سکتے۔ ہاں آئل کی لیکیج ہے، پانی کی لیکیج ہے، فیول لیک ہے تو وہ دیکھنے والی بات ہے۔ باقی اگر کوئی ایسا فالٹ ہے جس سے گاڑی پرابلم کر رہی ہے تو وہ آپ کو ساؤنڈ سن کے پتہ چلے گا۔ آصف پٹیل میں غضب کا اعتماد ہے۔ یوں تو دیکھے بغیر گاڑی چلانا حادثے کو دعوت دینے جیسا ہے، مگر حیران کن بات یہ ہے کہ انہوں نے زندگی میں گاڑی بھی چلائی اور وہ بھی بغیر بریک کی۔ 1986 کے اندر میں بغیر بریک کی فاکسی چلا کے سبزی منڈی سے لایا ہوں بھائی۔ تو اب یار یہ اگر سوچوں تو یہ اچھی بات نہیں ہے، یہ اب عقل اس چیز کو مانتی نہیں ہے کہ میں نے جو کیا یہ غلط کیا۔ ورک شاپ پر کام کرنے والے آصف پٹیل کو دیانتدار انسان اور اپنا استاد مانتے ہیں۔ آصف بھائی کو دیکھتے ہیں تو اس بات پہ بڑا فخر ہوتا ہے کہ لوگ کہتے ہیں کہ یار ان کا استاد جو ہے وہ بلائنڈ ہے، وہ کام کرتا ہے اور بڑی گاڑیوں کا کام کرتا ہے، تقریباً ہر قسم کی ٹیکنالوجی کا کام کرتا ہے، تو جب ایسا ہوتا تو بڑا اچھا محسوس ہوتا ہے۔ آصف پٹیل کی زندگی ان تمام افراد کے لیے ایک مثال ہے جو کسی بھی جسمانی معذوری کو کمزوری بنا کر مایوس ہو جاتے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ ان کے لیے معاشرے میں فعال شہری کا کردار ادا کرنا ممکن نہیں۔ میڈ ان پاکستان آپ نے دیکھا، اب بات کرتے ہیں کچھ بھارتی فلم انڈسٹری کی جس کے 18ویں سالانہ آئفا ایوارڈز کی رنگا رنگ تقریب اس ویکینڈ پر امریکی ریاست نیو جرسی میں منعقد ہوئی۔ بالکل سارا، اور جہاں بہترین اداکار کا ایوارڈ حاصل کیا شاہد کپور نے، جبکہ بہترین اداکارہ قرار پائیں عالیہ بھٹ، اور دونوں کو یہ ایوارڈز ملے اپنی فلم اڑتا پنجاب میں پرفارم